वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएंगे कौमी असम्बली में विफाकी वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने 18,771 अरब रुपए का विफाकी बजट पेश कर दिया। विफाकी वज़ीर खजाना ने कहा है कि मौजूदा माली साल में सैलाब से होने वाले नुकसानात और अमेरिका ईरान जंग के बावजूद हमारी मौशी शरह-नमू 3.7% तक पहुँच चुकी है। माली साल में लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की शरह-नमू 6.1% रही। खिदमात शोबे में 4.1% शरह-नमू सामने आई है। हमारी मौशियत का हुजम 452 अरब रुपए डॉलर तक पहुंच चुका, जो कि नया संगे मील है, जबकि फीकस आमदनी 1751 डॉलर से बढ़कर 1901 डॉलर हो गई है। विफाकी वज़ीर खजाना के मुताबिक सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 7% इजाफा किया जा रहा है। रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 7% इजाफा किया जा रहा है। कम से कम माहाना तनख्वाह में 10% इजाफे की तजवीज़ है। वज़ीर खजाना के मुताबिक विफाकी वज़ीर खजाना ने कहा है मुल्क की दिफा हुकूमत की अहम तरीन तरजीह है। इस कौमी फर्ज के लिए 3000 अरब रुपए फ्राहम किए जाएंगे। सिविल इंतजामिया के अखराजात के लिए 1071 अरब रुपए मुख्तस किए जा रहे हैं, जबकि पेंशन के अखराजात के लिए 1159 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। बजट दस्तावेजात के मुताबिक मिलिट्री पेंशन पर 822 अरब रुपए खर्च करने, जबकि सिविल पेंशन पर 272 अरब रुपए खर्च करने का तखमीना है। मोहम्मद औरंगजेब का कहना था कि बिजली और दीगर शोबों के लिए सब्सिडी के तौर पर 1091 डॉलर अरब रुपए मुख्तस किए जा रहे हैं। विफाकी बजट 2026-27 में दिफाई अमूर और सर्विसेज बजट के लिए 3010 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। दिफाई इंतजामिया का बजट 10 अरब 90 करोड़ मुख्तस किया गया है। बजट दस्तावेजात के मुताबिक दिफाई सर्विसेज का बजट 3000 अरब रुपए मुख्तस किया गया है। दिफाई मुलाजमीन के अखराजात के लिए 967 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। दिफाई ऑपरेटिंग अखराजात के लिए 743 अरब 46 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। दिफाई फिजिकल असासाइजात के लिए 925 अरब 83 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। बजट दस्तावेजात के मुताबिक दिफाई सिविल वर्क्स के लिए 363 अरब 15 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। मोहम्मद औरंगजेब ने कहा है कि छोटे दुकानदारों के लिए फिक्स टैक्स सिस्टम मुतारिफ कराने की तजवीज़ है। इस सिस्टम में वो दुकानदार आ सकते हैं जिनकी सालाना फरोख्त 20 करोड़ रुपए से कम है। छोटे दुकानदार अपनी सालाना सेल्स का 1% टैक्स अदा करेंगे। इस टैक्स में दुकानदार अपना विद होल्डिंग टैक्स एडजस्ट करा सकेंगे। छोटे दुकानदारों को गोशवारे जमा कराते वक्त कम अज कम 25,000 रुपए जमा कराना होगा। उनका रूटीन में कोई ऑडिट नहीं होगा और उन्हें खरीदारी पर विद होल्डिंग टैक्स की जिम्मेदारी नहीं होगी और पीओएस मशीन रखने से इस्तिस्ना होगा। बजट में जायदाद मुंतकली पर आयद विद होल्डिंग टैक्स में कमी की तजवीज़ है। फाइलर्स के लिए जायदाद खरीदारी पर विद होल्डिंग टैक्स 2.5% से कम करके 1.25% करने की तजवीज़ है, जबकि नॉन फाइलर्स के लिए जायदाद की फरोख्त विद होल्डिंग टैक्स 5.5 से कम करके 2.75% करने की तजवीज़ है। विफाकी वज़ीर खजाना सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब ने 15 से 50 करोड़ रुपए की आमदनी पर आयद सुपर टैक्स खत्म करने की तजवीज़ दे दी है। बजट तकरीर में विफाकी वज़ीर ने कहा, हमारी हुकूमत ने कारोबार से 15 करोड़ रुपए से 50 करोड़ रुपए तक की आमदनी की स्लेब्स पर आयद सुपर टैक्स खत्म करने का फैसला किया है। इससे कबल सुपर टैक्स की शरह 6 स्लेब्स की शक्ल में 1 से 7.5% तक आयद थी। विफाकी वज़ीर ने मज़ीद कहा है कि इसी तरह 50 करोड़ रुपए से ज़ायद आमदनी पर सुपर टैक्स की शरह 10% थी, जिसे कम करके 8% करने की तजवीज़ है। सेनेटर मरियम औरंगजेब ने कहा है कि बैंक तेल और गैस तलाश करने वाली कंपनियों और फर्टिलाइजर्स पर सर्च बरकरार है। हुकूमत ने आइंदा माली साल से तनख्वाहदार तबके के लिए टैक्स शरह में कमी कर दी है। उन पर आयद सरचार्ज को खत्म करने का फैसला किया गया। बजट दस्तावेज के मुताबिक 6 लाख सालाना आमदन पर 0 टैक्स और 12 लाख रुपए आमदन पर 1% टैक्स होगा। 12 लाख से जायद और 22 लाख रुपए आमदन तक 11% इनकम टैक्स आयद होगा। दस्तावेजात में बताया गया है कि 22 लाख से जायद और 32 लाख रुपए आमदन तक 20% इनकम टैक्स आयद होगा। 32 लाख से जायद और 41 लाख रुपए आमदन तक 25% इनकम टैक्स लगाया जाएगा। इसी तरह 41 लाख रुपए से जायद और 56 लाख सालाना आमदन पर 29% इनकम टैक्स आयद होगा। दूसरी जानिब 56 बजट दस्तावेजात में मजीद कहा गया है
کہ लाख रुपए से जायद और 70 लाख सालाना आमदन पर 32% इनकम टैक्स आयद होगा। सालाना 70 लाख रुपए से जायद आमदन पर 35% इनकम टैक्स आयद होगा। दस्तावेजात में बताया गया है कि तनख्वाहदार तबके के सरचार्ज की शरह 9% थी, जिसको खत्म कर दिया गया है। तो नाज़रीन, बजट तकरीर में वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा है कि इत्तेहादी जमातों का शुक्रगुजार हूँ। हुकूमत का तीसरा बजट पेश करना मेरे लिए एजाज़ है। बुनियानुल मरसूस में कामयाबी एक रोशन बाब है। गुज़श्ता साल भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया गया। आज पूरी दुनिया पाकिस्तान की दिफाई ताकत को मानती है। बहुत सारे ममालिक हमारे लड़ाका तैयारे अपनी अफवाज में शामिल करना चाहते हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई माहिदे का जिक्र करना चाहता हूँ। हमारे पास मुकद्दस और भारी जिम्मेदारी है। सऊदी अरब के साथ भाईचारे का रिश्ता दिफाई माहिदे से मजबूत हुआ। इस माली साल में लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की शरह नमू 6.1% रही है। खिदमात शोबे में 4.1% शरह नमू सामने आई है। हमारी मईशत का हुजम 452 अरब डॉलर तक पहुंच चुका, जो कि नया संग मील है, जबकि फीकस आमदनी 1751 डॉलर से बढ़कर 1901 डॉलर हो गई है। दूसरी जानिब वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और तलाल चौधरी बिलावल भुट्टो को मनाने के लिए उनके चैम्बर में पहुंचे और पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट चेयरमैन को मनाने में कामयाब हो गए हैं। इससे कबल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन के बजट इजलास में शिरकत न करने के ऐलान पर वज़ीर खारजा इसहाक डार बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात के लिए उनके चैम्बर में मुलाकात के लिए पहुंचे थे। पीपल्स पार्टी का कहना था कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी बजट इजलास में शरीक नहीं होंगे, कुछ अराकीन बजट इजलास में शरीक होंगे। बिलावल भुट्टो ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में हमारा मैंडेट चोरी करने की कोशिश हो रही है। ऐसा नहीं हो सकता, एक तरफ मैंडेट चोरी हो और मैं तालियां बजाता रहूं। वफाकी काबीना ने बजट 2026-27 के मसवदे की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ है, जिसमें वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने बजट पर ब्रीफिंग दी है, जिसके बाद काबीना ने वफाकी बजट 2026-27 के मसवदे की मंजूरी दे दी है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे से मुतालिक तजावीज़ पर गौर किया गया। बादशाह वफाकी काबीना के इजलास के दौरान कैमरा टीम को कमेटी रूम से बाहर निकाल दिया गया। वफाकी काबीना का इजलास इन कैमरा कर दिया गया। आलमी मालियाती फंड ने बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने की मंजूरी दे दी है। IMF की मंजूरी के बाद तनख्वाहदार तबके के लिए कम अज कम 10% या जायद रिलीफ मुतवक्के है। दूसरी जानिब तनख्वाहदार तबके के इनकम टैक्स स्लेब में रद्दोबदल किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक मुलाजमत पेशा अफराद पर टैक्स रेट कम करने से रेवेन्यू पर 50 अरब तक असर पड़ सकता है। IMF ने तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने के लिए मुतबादिल ज़राए से रेवेन्यू पैदा करने पर जोर दिया। ज़राए के मुताबिक सालाना 12 से 22 लाख तनख्वाहदार तबके पर टैक्स में कमी का इम्कान है। माहाना 1 लाख, 2 लाख और 3 लाख रुपए तनख्वाहदार अफराद के लिए टैक्स में रिलीफ की तजवीज़ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह इस बजट को बहुत मेहनत और खुलूस से तैयार किया है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में लिखा है कि बजट में पाकिस्तान की अजीम कौम की फलाह व बहबूद को अव्वलीन तरजीह दी गई है। वाज़ेह रहे कि 17,500 अरब रुपए का वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कौमी असम्बली में बजट पेश करेंगी। सिंध हुकूमत माली साल 2026-27 के लिए आमदन और अखराजात का मिजानिया आइंदा हफ्ते सिंध असम्बली में पेश करने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक बजट पेश करने के लिए 16 और 17 जून की तारीखें ज़ेर गौर हैं। सिंध हुकूमत ने कहा है कि IMF की शराइत और नेशनल फिक्स पैकेट पर अमल दरामद के बायस बजट की तैयारी में ताख़ीर हुई है। ताहम हुकूमत की कोशिश है कि अशूरा मुहर्रम से कबल बजट को सिंध असम्बली से मंजूर करा लिया जाए। सिंध असम्बली के कवायद व ज़वाबित के तहत बजट पर कम अज़ कम 5 रोज़ बहस करना लाजमी है, जिसके बाद बजट की मंजूरी का अमल मुकम्मल किया जाता है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह अब तक 10 मरतबा सिंध असम्बली में बजट पेश कर चुके हैं और रवां साल भी वही बजट पेश करेंगे। ज़राए के मुताबिक रवां माली साल के मुकाबले में सिंध के तरक्याती बजट में 24% तक कमी मुतवक्के है।
صدر مملکت آصف علی زرداری نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کارپوریشن بل 2026 کی منظوری دے دی ہے۔ بل کی منظوری سے PIAL کی نجکاری کی تکمیل کے لیے درکار قانونی تقاضے پورے ہو گئے ہیں۔ یہ بل سینٹ سے 10 جون 2026 اور قومی اسمبلی سے 11 جون 2026 کو منظور کیا گیا تھا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے، وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت پر اقتصادی رابطہ کمیٹی نے خیبر پختونخوا کو گندم کی فراہمی کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر اعظم کے احکامات کی روشنی میں وزارت فوڈ سیکیورٹی نے خیبر پختونخوا کے عوام کو گندم کی فراہمی کے اقدامات مکمل کر لیے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ PK کو گندم کی فراہمی اور وزیر اعظم کی عوام دوست پالیسیوں کا عملی مظہر ہے۔ خیبر پختونخوا گندم سیزن کے آغاز میں مقرر شدہ سرکاری قیمت پر فراہم کی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا وفاقی حکومت عوام کو سستی گندم کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے مؤثر اقدامات جاری رکھے ہوئے ہے۔ الخدمت اسلامک مائکرو فائنانس کی 3 روزہ سالانہ اسٹریٹجک پرفارمنس اینڈ پلاننگ کانفرنس لاہور میں منعقد ہوئی ہے، جس میں ملک بھر سے ریجنل کوآرڈینیٹرز، معاشی ماہرین اور دیگر نمائندگان نے شرکت کی ہے۔ کانفرنس میں الخدمت فاؤنڈیشن کے نائب صدور ابرار احمد اور ذکر اللہ مجاہد، CEO الخدمت اسلامک مائکرو فائنانس عثمان نعیم ملک، صدر ڈاکٹر مشتاق مانگٹ اور دیگر ذمہ داران نے شرکت کی ہے۔ شرکاء کو اسلامک مائکرو فائنانس کے ذریعے غربت کے خاتمے، پائیدار معاشی ترقی اور خود کفالت کے فروغ کے حوالے سے رہنمائی فراہم کی گئی ہے۔ مقررین کا کہنا تھا الخدمت گزشتہ 14 برسوں کے دوران 25,132 خاندانوں کو معاشی خود کفالت کی راہ پر گامزن کر چکی ہے، جبکہ 1 ارب 17 کروڑ 40 لاکھ روپے سے زائد کے بلا سود قرضے فراہم کیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے اسلامک مائکرو فائنانس پروگرام صرف قرضوں کی فراہمی نہیں بلکہ معاشی بااختیاری اور سماجی تبدیلی کا مؤثر ذریعہ بھی ہے۔ پینل ڈسکشن سمیت کانفرنس میں مقررین نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ الخدمت اسلامک مائکرو فائنانس کا ہر قرض ایک خاندان کو محرومی سے نکال کر خود کفالت اور باوقار زندگی کی جانب لے جانے کی کوشش ہے۔ یہ ہمارا جو 3 دن کی ورکشاپ ہم کر رہے ہیں، یہ اسلامک مائکرو فائنانس کا ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے، جس میں ہم وہ لوگ جو غریب ہیں، ضرورت مند ہیں، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہتے ہیں، تو ہم ان کو بلا سود قرض دیتے ہیں، ان کو چھوٹے چھوٹے کاروبار شروع کرواتے ہیں، اور بیوہ خواتین جو ہیں ان کو گروسری شاپ بنا کے دیتے ہیں، سلائی مشینیں خرید کے دیتے ہیں تاکہ وہ اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں۔ ہماری جو کانفرنس ہے آج، اس کا مقصد بنیادی طور پہ ریویو کرنا ہے کہ پچھلے سال میں ہم سے کیا کمیاں رہ گئی ہیں، کیا پرفارمنس تھی پچھلے سال، اور اگلے سال کا ویژن ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ الحمدللہ ہم نے جو پروگرام یہ پچھلے کوئی آلموسٹ 12-13 سال سے چل رہا تھا الخدمت فاؤنڈیشن کے انڈر، آج ہم یہاں پر الخدمت اسلامک مائکرو فائنانس کی اینول اسٹریٹجک ریویو اور پلاننگ کی میٹنگ میں آئے ہیں۔ اس میں بتانا چاہوں گا کہ 50 سے زیادہ ہمارے ڈیلیگیٹس پورے پاکستان سے اس میں شرکت کر رہے ہیں اس وقت۔ الخدمت اسلامک مائکرو فائنانس اب تک تقریباً 1.25 ارب روپے کے قرضے، کاروباری قرضے دے چکا ہے۔ ہمارا فوکس یہ ہے کہ کاروباری قرضے دے کر لوگوں کو کسی بزنس میں انگیج کیا جائے اور غربت کی لکیر سے اوپر آنے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے TV ٹوڈے کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کی وجہ سے ہماری آواز دور دور تک جاتی ہے۔ ہم اس نظریے پہ کام کر رہے ہیں کہ روزانہ کسی کو مچھلی پکڑ کر دینے کی بجائے اسے مچھلی پکڑنا سکھا دیں۔ کاروبار کے لیے یا اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کے لیے 2 چیزوں کی بہت ضرورت ہوتی ہے، ایک سکل ہے، اس کے اندر اس نے محنت کرنی ہے، لیبر کرنا ہے، اور دوسری اس کے لیے سرمایہ چاہیے۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدے پر دستخط آئندہ چند دنوں میں ممکنہ طور پر اسی ہفتے کے اختتام پر یورپ میں کسی مقام پر کیے جا سکتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس میں گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا
معاہدے سے متعلق دستاویزات کی تیاری آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ معاہدہ بہت جلد مکمل ہو جانا چاہیے۔ ایران بھی اس معاہدے کا اتنا ہی خواہاں ہے جتنا دیگر فریق ہیں۔ انہوں نے کہا، میرے خیال میں ایران کے سپریم لیڈر نے معاہدے کی منظوری دے دی ہے۔ تمام متعلقہ فریق اس پیش رفت کو کامیاب بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ امریکی صدر نے بتایا کہ میں خود اس تقریب میں شرکت نہیں کر سکوں گا، تاہم نائب صدر جے ڈی وینس امریکہ کی نمائندگی کے لیے موجود ہوں گے۔ ٹرمپ کا مزید کہنا تھا کہ جیسے ہی معاہدہ حتمی شکل اختیار کر لے گا، امریکہ فوری طور پر ایرانی بندرگاہوں پر عائد اپنی پابندیاں ختم کر دے گا۔ خبریں اور بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے۔ حاضر ہوتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد، آپ رہیے ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک ناظرین، آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے پنجاب بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بارش کے باعث ہونے والے حادثات میں 5 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے۔ ترجمان ریسکیو پنجاب فاروق احمد کے مطابق نارووال میں آسمانی بجلی گرنے کے مختلف واقعات میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ گجرانوالہ نندی پور سیالکوٹ روڈ پر درخت گرنے سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ لاہور کوٹ خواجہ سعید میں کرنٹ لگنے سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ ہربنس پورہ کینال روڈ پر درخت گرنے سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق ہو گیا ہے۔ گرین ٹاؤن میں درخت گرنے سے ایک شخص، شادیوال چوک میں 11 kV بجلی کی لائن گرنے سے 4 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ لاہور عابد مارکیٹ میں سائن بورڈ گرنے سے ایک شخص زخمی ہو گیا۔ نارووال میں دیوار اور سولر پینل گرنے کے 2 مختلف واقعات میں 3 افراد زخمی۔ کاموکی میں دیوار گرنے سے ایک شخص زخمی ہو گیا۔ ادھر راولپنڈی میں پاکستان مسلم لیگ نون کے سابق سینیٹر تاج محمد آفریدی موٹر وے M1 پر ٹریفک حادثے میں جاں بحق ہو گئے ہیں۔ موٹر وے پولیس کے مطابق حادثہ کرنل شیر خان انٹرچینج کے قریب پیش آیا ہے۔ سابق سینیٹر تاج محمد آفریدی اسلام آباد سے پشاور جا رہے تھے کہ ان کی گاڑی کو حادثہ پیش آ گیا۔ اطلاعات کے مطابق گاڑی میں میکینیکل خرابی پیدا ہوئی، جس کے باعث گاڑی ڈرائیور سے بے قابو ہو کر سڑک کنارے جا گری۔ حادثے میں سابق سینیٹر تاج محمد آفریدی جاں بحق جبکہ ڈرائیور معمولی زخمی ہو گیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں گے CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ اور کمشنر لاہور مریم خان کی زیر صدارت پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں اہم اجلاس ہوا۔ پولیس اور ضلعی انتظامیہ کے افسران اور مجالس اور جلوسوں کے لائسنس ہولڈرز نے شرکت کی ہے۔ اجلاس میں محرم الحرام کے دوران قیام امن اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ مجالس اور جلوسوں کے لائسنس ہولڈرز نے محرم الحرام کے حوالے سے مسائل سے آگاہ کیا ہے۔ منتظمین اور لائسنس ہولڈرز نے محرم الحرام کے دوران قیام امن کے لیے مختلف تجاویز پیش کی ہیں۔ CCPO بلال صدیق کمیانہ نے کہا کہ لاہور پولیس محرم الحرام میں قیام امن کو یقینی بنائے گی۔ مجلس اور جلوسوں کے اوقات کار اور مقررہ روٹس پر منع عن عمل درآمد کرایا جائے گا۔ منتظمین اور رضاکاروں کے تعاون سے شرکاء کی چیکنگ کے عمل کو مزید مؤثر بنایا جائے گا۔ کمشنر مریم خان کا کہنا تھا، ضلعی انتظامیہ محرم الحرام کے دوران امن و امان کے قیام کے لیے پولیس کی بھرپور معاونت کریں گی۔ ضلعی انتظامیہ کے دفاتر منتظمین اور لائسنس ہولڈرز کے لیے ہر وقت کھلے ہیں۔ ناظرین، فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے وفاقی بجٹ 2026-27 کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے معاشی استحکام کی جانب ایک مثبت قدم قرار دے دیا۔ حکومت کی جانب سے مسلسل تیسرا وفاقی بجٹ پیش کرنا معاشی پالیسیوں کے تسلسل کا مظہر ہے۔ معاشی ماہرین کا کہنا تھا کہ GDP کی شرح نمو میں اضافہ، مالیاتی خسارے میں کمی اور قرضوں کی ادائیگی کے اخراجات میں نمایاں کمی سے معیشت میں استحکام کے آثار نمایاں ہوئے ہیں۔ انہوں نے سرمایہ کاری اور برآمدات کے فروغ کے لیے مزید مؤثر اقدامات کی ضرورت پر زور دیا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ آج آپ نے 2026-27 کا جو بجٹ ٹرانسمیشن صاحب نے پیش کیا ہے، دیکھیے 2 حوالوں سے ہماری ریکویسٹ تھی، ایک ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کے حوالے سے بات کی تھی اور لوکل انڈسٹریلائزیشن کے حوالے سے بات کی تھی۔ لوکل انڈسٹریلائزیشن کی اگر ہم بات کریں تو ایگریکلچر سیکٹر تھا اور ایک کنسٹرکشن سیکٹر تھا۔ نو ڈاؤٹ کہ آج جو بجٹ کے اندر کنسٹرکشن کے اوپر ریلیف ضرور ملا ہے 4% کا سیل اور بائی کے اوپر، اس سے میں سمجھتا ہوں کہ جو ڈومیسٹک انڈسٹری ہے اس میں بہتری آئے گی۔ لیکن ساتھ ساتھ اگر میں ایکسپورٹ کی بات کروں، ایکسپورٹ کے حوالے سے ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کے
हवाले से बजट में कोई चीज़ हमें अभी तक सामने नहीं आई। कॉर्पोरेट टैक्स में कमी के हवाले से, टर्नओवर टैक्स के हवाले से, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के हवाले से कोई बात नहीं हुई। पंजाब हुकूमत ने मेट्रो बस, ऑरेंज लाइन ट्रेन, स्पीडो, इलेक्ट्रिक और ग्रीन बस सर्विसेज पर फराहम की जाने वाली मुफ्त सफरी सहूलियात खत्म करने का फैसला कर लिया। पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी के मुताबिक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में खातिर ख्वाह कमी न आई, मगर हुकूमत ने सब्सिडी खत्म कर दी है। ताहम कल 13 जून से मास ट्रांजिट सिस्टम में सफ़र करने वालों को मामूल के मुताबिक किराया अदा करना होगा। पंजाब भर के मास ट्रांजिट सिस्टम में मुसाफिरों को आज रात तक मुफ्त सफ़र की सहूलियात दस्तयाब रहेंगी। हुकाम के मुताबिक मुफ्त सफरी सहूलियात अप्रैल 2026 में अवामी रिलीफ पैकेज के तहत मुतारिफ कराई गई थी। इब्तदाई तौर पर इस सहूलत का ऐलान 1 माह के लिए किया गया था, ताहम इसमें तोसी पर भी गौर किया गया और मुतल्लिका सिफारिशात तैयार की गईं। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक ऑरेंज लाइन ट्रेन, मेट्रो बस, स्पीडो और ग्रीन बस सर्विसेज पर रोजाना करीबन 8 लाख मुसाफिर मुफ्त सफरी सहूलियात से मुस्तफीद हो रहे थे। सिर्फ ऑरेंज लाइन ट्रेन पर यौमिया करीबन 2,90,000 जबकि मेट्रो बस सर्विस पर 1 लाख से ज़ायद शहरी मुफ्त सफर कर रहे थे। आपको बताएंगे जिला कमियाड़ी थाना पाक कॉलोनी पुलिस का विफाकी सिविल हसास इदारे के हमरा पुराना गोलीमार में छापा। कार्रवाई के दौरान मुनशियात फरोशों से फायरिंग के तबादले में काशिफ सिंधी ग्रुप का अहम कमांडर मुदस्सिर जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया है। शाहजेब और समीर उर्फ कालिया नामी 2 मुलजिमान फायरिंग करते हुए फरार हो गए हैं। गिरफ्तार मुलजिम के कब्जा से दस्ती बम, असलहा और एमुनेशन बरामद कर लिया गया है। मुलजिमान का ताल्लुक गैंगवार काशिफ सिंधी ग्रुप से है। आपको अपडेट करते चलें और आपको बता रहे हैं कि जिला कमियाड़ी थाना पाक कॉलोनी पुलिस का विफाकी सिविल हसास इदारे के हमरा पुराना गोलीमार में छापा। कार्रवाई के दौरान मुनशियात फरोशों से फायरिंग के तबादले में काशिफ सिंधी ग्रुप का अहम कमांडर मुदस्सिर जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया है।